हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल दी डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। कल जैसे कि हमने देखे थे इंतकाम की आग एपिसोड 1, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं उसका एपिसोड 2। तो आई होप आपको मेरे आज का एपिसोड भी बहुत अच्छा लगेगा। सो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताया करें आपको मेरी स्टोरीज़ कैसी लगती हैं। तो चलते हैं, टाइम वेस्टिंग करते चलते हैं आज की अपनी स्टोरी की तरफ। और हाँ, जाने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट एक और करूँगी। सो प्लीज़ मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए करें, क्योंकि मुझे आपकी एक सब्सक्राइब की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। कहते हैं जब इंसान बार बार टूटता है तो आखिरकार वो रोना छोड़ देता है, और जिस दिन इंसान रोना छोड़ दे तो उसी दिन वो खतरनाक हो जाता है। रूही अब रोती नहीं थी, वो हंसती भी नहीं थी। 12 बजने में चंद मिनट बाकी थे। पूरा गांव नींद की आगोश में था। गलियों में कुत्ते भी खामोश थे। दरख्तों के पत्ते तक हिल नहीं रहे थे, जैसे फितरत भी किसी बड़े हादसे के इंतजार में हो। रूही चारपाई पर बैठी थी, आंखें छत पर जमी हुई। इसके दाएं हाथ पर बंधा हुआ धागा मध्यम रोशनी में हल्का सा चमक रहा था। इसके कानों में बार बार वही आवाज गूंज रही थी, अगली मंगल रात 12 बजे। दिल जोर जोर से धड़क रहा था। डर था हाँ, लेकिन इससे कहीं ज्यादा गुस्सा था। नफरत थी, इंतकाम की आग थी। रूही आहिस्ता से उठी, चादर ओढ़ी, दरवाजा ऐसा खोला कि अजीब सी डरावनी सी आवाज आई और बाहर निकल आई। रात की हवा में अजीब सी नमी थी। चांद आधा बादलों में छुपा हुआ था। हर कदम के साथ मिट्टी की चिरचिराहट रूही के दिल की धड़कन से मिलती जा रही थी। कभी ऐसे लगता कोई पीछे है, वो मुड़कर देखती कुछ नहीं, मगर एहसास बरकरार रहता। पीपल का दरख्त दूर से ही नजर आने लगा, वही दरख्त जिसके नीचे झोंपड़ी थी। आज वो पहले से ज्यादा खौफनाक लग रहा था। इसकी शाखें ऐसे फैली थी जैसे किसी भूखे दरिंदे के पंजे हों। रूही रुक गई, सांस रोकी, फिर कदम आगे बढ़ाए। झोंपड़ी के अंदर जर्द रोशनी जल रही थी। दरवाज़ा खुद बहुत खुल गया। कोई दस्तक नहीं, कोई आवाज़ नहीं। अंदर दाखिल होते ही जलती हुई लुबान की तेज खुशबू नाक से टकराई। वही फकीरनी चटाई पर बैठी थी, आंखें बंद। आ गई? रूही चौंकी। आपको कैसे पता चला? फकीरनी ने आंखें खोली। इन आंखों में आज इंसानियत कम और कुछ और ज्यादा है। जिन्हें माता बुला ले वो कभी रास्ता नहीं बोलते। रूही खामोश रही। आज पहला जाप नहीं होगा। रूही चौंकी। तो फिर? फकीर ने मुस्कुराई। आज मायदा होगा। फकीर ने एक छोटा सा खंजर निकाला। इसकी धार जर्द रोशनी में चमक रही थी। रूही के दिल की धड़कन तेज हो गई। ये रास्ता वापसी का नहीं। एक बार कदम रखा तो इंसान नहीं रहोगी। रूही की आंखों में अजीब सी नफरत आई। फिर इसने कहा, मैं पहले ही इंसान नहीं रही। फकीरनी ने रूही का दायां हाथ पकड़ा, खंजर से हल्का सा कट लगाया। खून का कतरा टपका। फकीरनी ने जमीन पर दबे
دائرے میں خون ٹپکایا، پھر اپنا ہاتھ کاٹا، اس کا خون بھی ملا دیا۔ آج سے تیرا اور میرا خون ایک ہے، آج سے تیرا دکھ ماتا کا دکھ ہے اور تیرا بدلہ ماتا کا بدلہ ہے۔ ہوا اچانک تیز ہوگی، چراغ کی لو کانپنے لگی، دیواروں پر لگی مورتیاں ہلنے لگی۔ روحی کے کانوں میں سرگوشی گونجی، قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ روحی چیخ اٹھی مگر آواز باہر نہ آگئی۔ فقیرنی نے روحی کی پیشانی پر انگلی رکھی۔ روحی کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا، پھر منظر بدلنے لگا۔ وہ خود کو ایک اندھی غار میں دیکھنے لگی۔ سامنے آگ کا دریا بہہ رہا تھا، اس دریا کے بیچ ایک سایہ کھڑا تھا، بہت بڑا، آنکھیں انگاروں کی طرح دہک رہی تھی، سینگ لمبے، ناخن اور مسکراہٹ۔ یہ کون ہے؟ روحی چیخی۔ فقیرنی کی آواز آئی، یہی ہے تیرا استاد، جنوں کا سردار۔ سایہ بولا، بدلہ چاہیے؟ روحی نے کانپتے ہوئے کہا، ہاں، تو اپنی انسانیت چھوڑنی ہوگی۔ ایک لمحے کی خاموشی، پھر روحی کی آواز، لے لو۔ سایہ ہنسا اور منظر ختم ہو گیا۔ روحی ہوش میں آئی تو زمین پر گری ہوئی تھی، جسم پسینے میں بھیگا ہوا تھا۔ فقیرنی اس کے سرہانے بیٹھی تھی۔ آج سے تجھے خواب آئیں گے، ان خوابوں میں تیرا استاد تجھے سکھائے گا۔ کیا سکھائے گا؟ فقیرنی نے سر جھکایا، مارنا۔ اسی رات روحی نے پہلا خواب دیکھا۔ وہ ایک اندھیرے کمرے میں کھڑی تھی، سامنے عمران کھڑا تھا، وہی عمران، وہ ہنس رہا تھا۔ تو اب بھی کمزور ہے۔ روحی کے ہاتھ میں اچانک ایک خنجر آ گیا۔ کوئی آواز اس کے اندر بولی، وار کر۔ روحی نے آنکھیں بند کی اور وار کر دیا۔ خون کے فوارے چھوٹے، روحی چیخ کر جاگ گئی، مگر حقیقت میں اس کے ہاتھوں پر خون لگا ہوا تھا۔ آپ کو وہ سٹارٹنگ میں پارٹ 1 کا عمران یاد ہوگا جس نے اس کی عزت بچپن میں لوٹی تھی۔ سب سے پہلے خون اس نے عمران کا کیا، ایک جن کا سہارا لے کر۔ تو دیکھتے ہیں آگے آگے کس کی موت ہونے والی ہے۔ گاؤں میں شور مچ گیا، عمران مر گیا۔ لوگ کہتے تھے کسی جانور نے پھاڑ دیا، مگر روحی جانتی تھی یہ پہلا بدلہ تھا اور یہ صرف آغاز تھا۔ شام کو فقیرنی آئی، پہلا قرض اتر گیا نا۔ روحی کی آواز بے جان تھی۔ اگلا کون؟ فقیرنی نے مسکرا کر کہا، جو تجھے رلائے گا۔ جس رات عمران مرا، اسی رات روحی کے سائے نے بولنا شروع کیا، اور سایہ صرف ایک ہی الفاظ کہتا تھا، خون، بدلہ۔ روحی تم اپنا سب سے بدلہ لو گے، جنہوں نے تمہیں بچپن میں دکھ دیا، تمہیں اتنا کچھ کہا، تم سب کو مارو گی اور ایسی موت دو گی کہ سب یاد رکھیں گے۔ تو ایپیسوڈ 3 کا آپ نے ویٹ کرنا ہے۔ انشاءاللہ میں ایپیسوڈ 3 کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ ایپیسوڈ 3 بہت کمال کا ہونے والا ہے۔ سو جانے سے پہلے میں ریکویسٹ کروں گی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو اپنے دوستوں سے شیئر کریں، کیونکہ مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ انشاءاللہ ایپیسوڈ 3 میں پھر دوبارہ ملیں گے، ایک نئے خوف، ایک نئے قتل، ایک نئے خون کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔